ये किसी भी इंसान को करोड़पति बना देने वाले अमाल मैं बताने जा रहा हूँ। कहा जाता है कि अगर इंसान गुर्बत में जिंदगी गुजार रहा है, उसे कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, तो उसे अमाल और वज़ाइफ करके भी देख लेना चाहिए। बाज़ औक़ात इंसान पे नहूसत भी होती है, बाज़ औक़ात इंसान पे किसी ने बंदिश करवा दी होती है, नजर बद होती है, जादू होता है। तो ऐसी सूरत में अमलियात को भी एक दफ़ा ज़रूर आजमाएं। आपकी किस्मत, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। हमारे कहने पे एक दफ़ा ज़रूर कीजिएगा। जैसे ये आपको पहला अमल नज़र आ रहा है, तरक्की रिज़्क के लिए, यानी इसमें ये नहीं होता कि सिर्फ जो आपको रोज़ाना खाने के लिए अशिया मिल जाती हैं बड़ी, इसका इसमें तमाम आपको जो सहूलियात, जो पैसे, जो दौलत, जो जो मिलता है वो शामिल है। नौचंदी जुमेरात, यानी जब नया चांद चढ़ता है तो जुमेरात आती है, उसे नौचंदी जुमेरात कहा जाता है। कोली कुकर लोबान की धुनी देकर इतर लगाकर बाजू पर बांधे, तरक्की रिज़्क के लिए बेहद मौसर है। इसके नीचे करोड़पति एक दिन में जरूर लिखें। इंशाअल्लाह ऐसे दौलत की बरसात होगी कि आपने उससे पहले कभी सोचा नहीं होगा। ये ऐसा ताकतवर अमल है कि इधर इंसान इसे अपने दाएं बाजू पे राइट आर्म पे बांधता है, राइट आर्म पे बांध रहा होता है ये मबता, उधर ये आप पे लगी हुई तमाम वो बंदिशें, तमाम वो रुकावटें ऐसे दूर करता है, ऐसे तोड़ता है उन बंदिशों को, क्या आपने सोचा नहीं होगा। जैसे इंसान के ये बाजू पे बांधा रहता है, इंसान को एक सुकून महसूस होता है। याद रखिएगा, और जिस पे असरात हो, जादू हो, या किसी ने नजर बद वाला काम कर दिया हो, नजर भी बड़ी बुरी चीज है, जादू से बुरी मेरे मुताबिक नजर है। लोग जादू को बुरा समझते हैं, मेरे नजदीक नजर बद जादू से भी बुरी है। इंसानों से भी बाजू का जादू ही समझ रहा होता है। तो नजर जब हटती है, याद रखिएगा, तो इंसान को सुकून सा महसूस होगा। उसको जैसे कंधों के ऊपर से कोई बोझ उतर गया हो, सर से बोझ उतर गया हो, ऐसा महसूस होगा। तो आपने इसे एक दफा मेरे कहने पे जरूर आजमाना है। आपको किसी और अमल की जरूरत ही नहीं रहेगी। ये मैं एक छोटा सा नच देने जा रहा हूँ, इसको जरा समझ के करना है। इंशाअल्लाह ताला आपके घर में, आपके कारोबार में कैसी बरकत होगी कि उससे पहले आपने इतनी दौलत अपनी जिंदगी में ना देखी हो। यहाँ पे मैं एक रिक्वेस्ट कर लूँ जो मैं हर वीडियो में करता हूँ, कि जब भी गैप से दौलत आए किसी से जिक्र ना करें, तकब्बर में ना आए, ये राज राज रहने दें। ये गैप से दौलत मिल रही होती है तो इसको सीक्रेट ही रहने दें, हिडन रहने दें। लोगों के सामने जाहिर ना करें, अपने घर वालों के सामने जाहिर ना करें। ये अपने दिल में एक राज रखें, तो यकीन करें ये सिलसिला बढ़ता जाता है। जो इस राज को अयां कर देता है, खोल देता है, वो इससे फायदा उठाना खत्म कर लेता है। फिर उसके बाद हमारे पास में भी नहीं रहता। और ये भी गुजारिश है कि इस अमल के बारे में यहाँ किसी से जिक्र नहीं करना, महत तकब्बर में नहीं आना, और गलत कामों पे ये पैसा खर्च ना कीजिएगा, नहीं तो मजीद नखूसत छा जाएगी, मजीद जो है वो भी बरकती आ जाएगी। तो ये बातें जरूर आपने याद रखनी है। कहा जाता है कि इसको ये 3 दफा हाँ के दरमियान अल्लाह लिखा हुआ है, इसको इसी तरह आपने नकल करना है, या प्रिंट निकलवाएं और किसी अपने घर में लटका दिया जाता है। उस डायरेक्शन में लटकाना होता है जिस तरफ नमाज पढ़ी जाती है, किबले की तरफ। दिन में किसी वक्त भी एक दफा, सिर्फ और सिर्फ एक दफा जब वक्त मिले, आपने सूरह फातिहा 7 दफा पढ़नी है, और 3 दफा सूरह इखलास पढ़नी है, और इस पे फूंक मार देनी है। और अपने अल्लाह से ये दुआ करनी है, या अल्लाह पाक मेरे रिस्क के दरवाजे खोल दे। बस इतना कह देना, फिर देखें क्या होता है। फिर आप मुआवजा देखेंगे। ये अमल हमने एक भाई को दिया जो कई कारोबार कर चुका था, लेकिन हर कारोबार में उसे नुकसान होता। उसके बाद मायूस हो गया। मायूसी ऐसी कि तो कर्जदार तंग करते, कर्ज ख्वाह जो है वो घर आके पैसों का तकाजा करते, लेकिन उसके पास पैसे भी नहीं थे। उसने यहाँ तक के खुदकुशी की भी कोशिश की। ऐसा कभी भी अमल ना करें। अल्लाह ने जिंदगी बहुत बड़ी नेमत अता की है। बुरा वक्त भी आता है, अच्छा भी आता है। इसका मतलब ये नहीं होता कि इंसान जो है वो अल्लाह की इस नेमत को ऐसे हकीर समझे और इसको ज़ाया कर ले, और आगे भी अल्लाह के सामने जब हाजिर हो तो
اللہ کو منہ نہ دکھا سکے ایسا کام نہیں کرنا۔ طلباء بھائی کو یہ عمل بتایا گیا، اس نے ہم سے رابطہ کیا، یقین کرے آج وہ بھائی اپنی ایک فیکٹری کا مالک ہے۔ اسی طرح ایک بہن نے ہم سے رابطہ کیا جو گھر میں کپڑے سلائی کرتی تھی، حالات نہیں بدلتے تھے، شوہر بھی کام کرتا تھا، لیکن بیوی کے کام کرنے کے باوجود گھر میں ایسی غربت تھی کہ جس کا اگر یہاں پہ تذکرہ کیا جائے، جیسے اس نے بتایا تھا، ایک چیز بتائی تھی تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ خیر اس کو یہ عمل دیا گیا۔ الحمدللہ الحمدللہ اس عمل کے کرنے کی دیر تھی، اس بہن کو کپڑوں کی سلائی کا ایک اتنا بڑا آرڈر آیا کہ آہستہ آہستہ اسی عورت کے ساتھ مل کے اس نے اپنی آج ایک بوتیک قائم کر لی اور اچھی اس کی بوتیک چل رہی ہے۔ یہ میرا رب جو ہے وہ رستے کھول رہا ہوتا ہے، انسان جو ہے وہ صرف طریقہ بتا رہا ہوتا ہے، رستہ دکھا رہا ہوتا ہے، کر میرا رب ہی رہا ہوتا ہے، انسان کچھ نہیں کر سکتا، یاد رکھیے گا۔ تو آپ بھی جب اس عمل کو کریں گے جیسا میں نے بتا دیا، سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، سورہ اخلاص پڑھنی ہے اور اس پہ پونک مارنی ہے اور دعا کرنی ہے، اور اللہ آپ کے بھی رزق کے بند دروازے کھولتا جائے گا، آپ خود دیکھ کے حیران ہو جائیں گے۔ جو لوگ تعویذ نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے، ہم ایسے بھی لوگ رابطہ کرتے ہیں ان کے لیے کہ وظیفہ بتا رہا ہوں، انشاءاللہ راتوں رات تقدیر بدلے گی، راتوں رات پیسہ آئے گا، دولت آئے گی انشاءاللہ۔ صرف میرے رب کی ذات پہ توقع رکھ کے عمل کریں۔ مفلسی یعنی غربت دور ہونے کا وظیفہ، یہ رب المشرقے سے شروع کرتے ہوئے وکیلا تک اس کو پڑھا جاتا ہے۔ جو شخص اس آیت شریفہ کو تونگری حاصل ہونے اور مفلسی دور کرنے کی غرض سے پڑھے گا، اللہ تعالیٰ بادشاہ جنات کو حکم دے گا کہ عامل کی خدمت میں حاضر ہو، جو پوچھے سے حکم دیا جائے گا وہ اس کی تامینز کرے گا۔ اللہ سے یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد دعا کی جاتی ہے کہ یا اللہ پاک میرے لیے رزق کے دروازے کھول دے، یا اللہ پاک مجھے غیب سے رزق عطا کر دے، اور اللہ جنات کے بادشاہ کی اس کے لیے ڈیوٹی لگاتا ہے اور اس کو غیب سے دولت عطا کی جاتی ہے۔ اس کی تعداد 786 دفعہ پڑھنا بہتر ہوتا ہے، نہیں تو کھلا بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ یہ آپ پہ ہے، آپ کس طرح پڑھ سکتے ہیں آسانی سے۔ بہنیں پڑھنا چاہیں تو ماہواری کے دنوں میں اسے ہرگز نہیں پڑھیں گی، نہیں تو فائدہ نہیں ملے گا۔ یہ باوضو حالت میں پڑھا جائے تو پھر ہی اصل اس کا فائدہ آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ باقی انشاءاللہ آج کے اعمال بھی آپ کو ضرور پسند بھی آئے ہوں گے اور انشاءاللہ ان سے آپ کو فائدہ بھی ملے گا۔ اجازت ضرور لے لیا کریں۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کر لیا کریں، ویڈیو لائک کر دیا کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیا کریں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک حاجات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔